बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज से हम एक नए सिलसिले का आगाज करने जा रहे हैं जो इस कायनात की सबसे अजीम, सबसे आला, सबसे अशरफ और सबसे अकमल शख्सियत की जिंदगी के मुताल्लिक है। जी हाँ, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के बारे में सीरतुन नबवी का ये सिलसिला 180 किस्तों पर मुश्तमिल होगा, जिसमें हम नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से लेकर आपकी रहलत तक के तमाम तर वाकयात एक तसलसल के साथ बयान करेंगे। इसमें हम बयान करेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का बचपन कैसे गुजरा, आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की जवानी के आयाम कैसे थे। हम इस बात का भी तस्करा करेंगे कि नबूवत मिलने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की जिंदगी में क्या क्या मोड़ आए, आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने इस दीन को कैसे फैलाया। इस नए दीन पर आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों और दोस्तों का रद्द अमल क्या था, आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम को दीन के रास्ते में क्या क्या मुश्किलात और आजमाइशें बर्दाश्त करना पड़ी, किन किन लोगों ने इस दीन की मुखालफत की, और अंत में आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने इन मुश्किलात को अबूर कैसे किया। मोहतरम सामाईन, ये सिलसिला उस ज़ात अक़दस के मुताल्लिक है कि जिन जैसा ना कोई माजी में आया, ना ही आज कोई है और ना ही आइंदा कभी उन जैसा अफजल बशर इस दुनिया में आएगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को जानना भी एक इबादत है, क्योंकि अल्लाह जल्ल जलालहू ने हर मामले में हमें अपने नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की पैरवी का हुक्म दिया है। और सीरतुन नबवी से ही हमें यह पता चलता है कि अगर आज हम इस दीन को पूरी दुनिया में फैलाना चाहते हैं तो वो क्या नक्शे कदम हैं कि जिन पर हमें चलना होगा। हम पूरे यकीन के साथ ये बात कह सकते हैं कि इन किस्तों को मुसलसल सुनने से नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के साथ आपकी मोहब्बत में यकीनन इजाफा होगा और आप महसूस करेंगे कि आप भी नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के आला मकाम और दीन इस्लाम के मुताल्लिक पहले से ज्यादा बाखबर हो गए हैं। हम नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के उन अहम गोशों का भी तस्करा करेंगे जिन पर लोग आम तौर पर इतना गौर नहीं करते। सामईन कराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की विलादत 571 ईस्वी में हुई, यानी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश और आपके दरमियान 571 साल का दरमियानी वक्फा है। ये रब्बियुल अव्वल का महीना था और शहर का नाम मक्का था। और जैसा कि आप जानते हैं कि शहर मक्का मौजूदा सऊदी अरब में वाक़ है। मक्का ही में खाना काबा वाक़ है कि जिसकी तरफ मुंह करके मुसलमान नमाज अदा करते हैं और जिसे हजरत इब्राहीम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तामीर किया था। मोहतरम सामईन, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम हजरत इब्राहीम के बेटे हजरत इस्माईल की औलाद में से थे और आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का नाम आमिना और वालिद मोहतरम का नाम अब्दुल्ला था। नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद आप सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने आपका नाम मोहम्मद रखा था। नबी करीम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की पैदाइश से कबल मक्का वालों के साथ एक अहम वाक़या पेश आया जिसे हम फील का वाक़या कहते हैं। इस वाक़ये का जिक्र कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी मौजूद है। इस वाक़ये की तफसील ये है कि यमन के ईसाई बादशाह अब्राहा ने काबा के मुकाबले में यमन में एक बहुत बड़ा चर्च तामीर किया ताकि लोग हज के लिए काबा जाने की बजाय इस ईसाई इबादत खाने का रुख करें। लेकिन ऐसा ना हुआ, बल्कि अरबों ने इस किस्से को सख्त नापसंद किया और पस वो गजबनाक हो गया। उसने दिल में ठान ली कि वो खाना काबा को मस्मार करके ही दम लेगा। चुनाचे वो 60,000 सिपाहियों को लेकर अपने नापाक मंसूबे को पूरा करने के लिए रवाना हो गया। इस मुहिम में उसने अपने साथ कुछ हाथी भी ले लिए। यही वजह है कि कुरान ने इस वाक़े को बयान करते हुए कहा है, तर्जुमा, क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने हाथी वालों के साथ क्या सलूक किया। तो सामीन कराम, जब अब्राहा अपने इस लश्कर के साथ मक्का के करीब पहुंचा तो हुआ ये कि हाथियों ने आगे बढ़ने से इनकार कर दिया। लश्कर वालों ने पूरी कोशिश की कि वो मक्का की तरफ आगे बढ़ें,
مگر وہ ہاتھی ٹس سے مس نہ ہوتے تھے۔ پھر اللہ نے اس لشکر کی طرف ابابیلیں بھیج دی، جن کی چونچوں میں کہنے کو تو چھوٹی چھوٹی کنکریاں تھیں، مگر یہ جس شخص کو لگتی تھیں اس کے جسم کے آر پار ہو جاتی تھیں۔ یوں ابراہا کا لشکر تہس نہس ہو گیا اور اللہ جل جلالہ نے خود اپنے گھر کی حفاظت فرمائی۔ سامعین کرام، اس واقعے کی خبریں آنن فانن روم اور فارس پہنچ گئیں۔ یہاں ہم یہ بتاتے چلیں کہ روم اور فارس اس وقت کی سپر پاورز تھیں۔ ان دونوں سپر پاورز کی سرحدیں عرب کے ساتھ ملتی تھیں۔ روم ایک عیسائی ریاست تھی، جبکہ فارس کے لوگ آتش پرست تھے۔ روم اور فارس ایک دوسرے پر مسلسل نظر رکھتے تھے اور ایک دوسرے کے اتحادیوں کی حرکتوں کو بھی نوٹ کرتے رہتے تھے۔ چنانچہ روم کے اتحادی حبشہ کے گورنر ابراہا کے ساتھ پیش آنے والے اس واقعے روم کے لیے تو اہم تھا ہی، مگر یہ فارس کے لیے بھی اہم بن گیا۔ اس واقعے سے دنیا کی نظریں خانہ کعبہ کی طرف ایک بار پھر متوجہ ہو گئیں کہ جہاں پر اللہ جل جلالہ اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو مبعوث فرمانے والا تھا۔ سامعین کرام، فیل کے واقعے سے قبل ایک اور واقعہ بھی پیش آ چکا تھا جو کہ اسی سلسلے کی کڑی تھا، اور وہ زمزم کے کنویں کا دوبارہ جاری ہونا تھا۔ جی ہاں، زمزم کا کنواں، وہ کنواں کہ جس کا پانی حجاج بڑے شوق سے پیتے ہیں اور پوری دنیا میں اپنے رشتہ داروں کے لیے لے کر جاتے ہیں۔ زمزم کا پانی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیوں کے نیچے سے جاری ہوا تھا، اور یہ اللہ جل جلالہ کی طرف سے ایک بہت خوبصورت نشانی تھی۔ یہ کنواں رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے دور میں کافی عرصے سے بند پڑا تھا۔ کئی دہائیوں قبل بنو جرہم، جو کہ مکہ میں قوت اور غلبہ رکھتے تھے، مکہ سے جاتے ہوئے زمزم کے کنویں کو برابر کر گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کو خواب میں اس کنویں کی نشاندہی کرائی گئی۔ انہوں نے خواب کے مطابق زمین کو کھودا اور زمزم کے کنویں کو دوبارہ جاری کر دیا، اور اس میں چھپائی گئی تلواریں اور زرہوں کو پگھلا کر خانہ کعبہ کے لیے ایک بہترین دروازہ تعمیر کرایا۔ یہ دونوں واقعات اس بات کا اشارہ کرتے تھے کہ مکہ کا شہر اور خانہ کعبہ اللہ جل جلالہ کے پاس ایک خاص مقام رکھتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالی اپنے خلیل حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے مکہ میں خانہ کعبہ کی تعمیر کرائی تھی، اور اب اللہ جل جلالہ اس علاقے کو حضرت ابراہیم کے دین توحید کو دوبارہ زندہ کرنے کے لیے تیار کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی جب پیدائش ہوئی تو اس سے چند ماہ قبل آپ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ گویا آپ پیدائشی یتیم تھے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی پرورش کس نے کی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن کیسے گزرا، اس کی تفصیل ہم آپ کو اگلی قسط میں ضرور بتائیں گے، تو اگلی قسط سننا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔